Have you ever waiting for something, success, a job, or a person, and realize that the waiting itself never ends? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम सैमुअल बेकेट के एक मशहूर ड्रामा वेटिंग फॉर गुडोट का मुताला करेंगे, जो कि 20वीं सदी के अहम तरीन ड्रामों में शुमार होता है। बज़ाहिर ये ड्रामा अजीब लगता है क्योंकि इसमें कुछ खास नहीं होता, लेकिन इन रियलिटी में ये कुछ ना होना रिफ्लेक्ट करता है ह्यूमन लाइफ को, अनसर्टेनिटी को एंड द मीनिंगलेसनेस ऑफ एग्जिस्टेंस को थ्रू द करेक्टर ऑफ वेल्दामीर एंड एस्ट्रागोन। बेकेट रिप्रेजेंट करता है द कंडीशन ऑफ मॉडर्न मैन, वेटिंग, होपिंग एंड येट नेवर रीचिंग अनसर्टेनिटी, यानी इंतज़ार, उम्मीद और गैर यकीनी मुस्तकबिल। तो शुरू करते हैं आज का ये लेक्चर। वेटिंग फॉर गुडोट लिखा है सैमुअल बेकेट ने इन 1953 में। ये फर्स्ट परफॉर्म हुआ है 1953 में इन पेरिस इन फ्रेंच, इंग्लिश प्रीमियर इन 1955। जॉनरा है इसका एब्सोर्डिस्ट थिएटर और एक्सटेंशियल ड्रामा। इसका मतलब है कि ये ह्यूमन की एग्जिस्टेंस को ऐसे प्रेजेंट करता है जैसे कि ये मीनिंगलेस हैं, इरेशनल हैं और पर्पसलेस हैं। लैंग्वेज, इसकी ओरिजिनल लैंग्वेज फ्रेंच है, बाद में इसे बेकेट ने खुद ही इंग्लिश में ट्रांसलेट किया जैसे कि एन अटेंडेंट गुडोट, यानी कि वेटिंग फॉर गुडोट। सिग्निफिकेंस, वेटिंग फॉर गुडोट इज कंसीडर्ड अ लैंडमार्क ऑफ द थिएटर ऑफ एब्सोर्ड। हाईलाइट करता है द मीनिंगलेसनेस एंड अनसर्टेनिटी ऑफ ह्यूमन एग्जिस्टेंस। ये प्ले वेटिंग फॉर गुडोट चैलेंज करता है ट्रेडिशनल प्लॉट को, करेक्टर डेवलपमेंट को एंड नैरेटिव स्ट्रक्चर को। सेंट्रल आइडिया, वेटिंग फॉर गुडोट का बुनियादी ख्याल बेमकसद इंतज़ार है। इंसान हमेशा इंतज़ार करता रहता है मीनिंग का, यानी मायने का, सिलेवेशन का, निजात का, चेंज, तब्दीली का, गॉड, होप, फ्यूचर, खुदा, उम्मीद, मुस्तकबिल का, लेकिन ज़िंदगी कोई वजह जवाब नहीं देती। ये पूरा ड्रामा वेटिंग फॉर गुडोट इसी सेंट्रल आइडिया के गिर्द घूमता है। चलें चलते हैं आगे। प्लॉट समरी, ये प्ले डिवाइड किया गया है 2 एक्ट्स में। फर्स्ट एक्ट में दो करेक्टर व्लादिमीर दीदी एंड एस्ट्रोगन, जिसे गोगो कहा गया है, वो बैरन ट्री के नीचे बैठकर एक गुडोट नामी शख्स का इंतज़ार कर रहे हैं। ये दोनों ही कैरेक्टर अलग अलग जगह से आते हैं और वहाँ बैठ के इंतज़ार कर रहे होते हैं और एक दूसरे से दरियाफ्त करते हैं कि वो दोनों ही एक ही शख्स का इंतज़ार करें जिसका नाम है गुडोट। इंतज़ार के अलावा उनके पास कुछ और ऑप्शन नहीं होता, तो वो आपस में डिस्कशन करना शुरू कर देते हैं, डिस्कस करते हैं ट्रिवियल मैटर, आर्ग्यूज, रिमिनिस, इंटरटेन करते हैं एक दूसरे को एक जोक के साथ, फिजिकल कॉमेडी के साथ एंड फिलोसफिकल म्यूजिक के साथ। वहाँ बैठे बैठे दोनों बहुत ज़्यादा ही थक जाते हैं इंतज़ार करते करते। एस्ट्रोगन जो होता है वो सो जाता है, जब उठता है तो कहते हैं कि उसने एक ख्वाब देखा है, और वेल्दमीर जो होता है वो उसका ख्वाब सुनने से मना कर देता है। फिर एस्ट्रोगन जो है वो बार बार जाने की ज़िद करता है कि मैंने नहीं इंतज़ार करना, मुझे जाना है। बार बार ही वेल्दमीर उसे कहता है कि नहीं इंतज़ार करो, गुडोट आ जाएगा, गुडोट आ जाएगा, मगर फिर भी वो ज़िद पे होता है कि मुझे जाना है। व्लादिमीर कहता है कि रुको, अभी ना जाओ, थोड़ा इंतज़ार कर लो, शायद गुडोट आ जाए। फिर थोड़ी देर के बाद एक जंग सा बॉय आ जाता है, वो उसे कहता है कि आज गुडोट नहीं आएगा, वो यकीनन कल ही आएगा। फिर दोनों को यकीन हो जाता है, फिर वो दोनों चले जाते हैं कि कल दोबारा आएंगे गुडोट से मिलने के लिए। और वो जब उधर ही होते हैं तो दो करेक्टर्स और आ जाते हैं, यानी कि पेयर्स ऑफ करेक्टर आ जाते हैं, जिसमें पोजो जो एक बहुत ही अमीर आदमी है जिसके पास बहुत से ही नौकर हैं, इसे पंपस मैन कहा गया है। और इसके साथ इसका एक सर्वेंट होता है जिसका नाम लकी है। ये साइलेंट ओबीडियंट सर्वेंट है जिसे इसने गले से रस्सी के साथ बांधा हुआ होता है और उसे खींच खींच के साथ ला रहा है। उस सर्वेंट ने इसका सारा सामान कैरी किया होता है। ये दोनों वहाँ जाते हैं। पोजो जो है वो खाना पीने के लिए गोश्त वगैरह का निकाल लेता है और ख़ुद खाना शुरू कर देता है, और जो हड्डियाँ वगैरह होती हैं वो लकी को और एस्ट्रोगन वगैरह को भी देता है। और यही बात एस्ट्रोगन को पोजो के बारे में बहुत बुरी लगती है कि वो अपने सर्वेंट के साथ बहुत बुरा सलूक करता है। ये दोनों ही करेक्टर प्ले में मोमेंट ऑफ टेंशन एंड अब्सोर्डिटी क्रिएट करते हैं। ये दोनों ही करेक्टर पोजो एंड लकी वहाँ से चले जाते हैं। वेल्दामीर एंड एस्ट्रोगन दोनों ही फिर से गुडोट का इंतज़ार करने लग जाते हैं। फिर एस्ट्रोगन सो जाता है, उठता है तो वेल्दामीर को कहता है कि मैंने ख्वाब देखा है। वेल्दामीर फिर उसे कहता है कि नहीं, मैंने नहीं सुनना। फिर एस्ट्रोगन जाने की ज़िद करता है, फिर वेल्दामीर उसे कहता है कि रुको, थोड़ा इंतज़ार करो, शायद गुडोट आ जाए। फिर नेक्स्ट डे दोबारा से पोजो एंड लकी वहाँ पे आते हैं, मगर एस्ट्रोगन को ये दोनों ही कैरेक्टर याद नहीं होते। फिर वेल्दामीर उसे याद दिलाने की कोशिश करता है, तब हड्डियों वगैरह के ज़रिए से कुछ कुछ याद आना शुरू हो जाता है।
جب دونوں کریکٹر پوزو اور لکی وہاں سے چلے جاتے ہیں تو ایسٹراگون کہتا ہے کہ مجھے یہاں سے جانا ہے، مجھے ویٹ نہیں کرنا۔ پھر ولدمیر اسے کہتا ہے کہ رکو رکو، انتظار کرو، تھوڑی دیر تک گڈوٹ آ جائیں گے۔ اسی طرح وہ انتظار کرتے رہتے ہیں اور پھر ایک لڑکا آتا ہے۔ یہ یقینی ہے کہ یہ وہی لڑکا ہے جو پہلے آیا تھا، یہ کوئی اور بھی ہو سکتا ہے، اس پلے میں واضح طور پہ نہیں بتایا گیا۔ وہ لڑکا کے کہتا ہے کہ گڈوٹ آج نہیں کل آئے گا۔ ایسے ہی پلے ختم ہو جاتا ہے۔ ولدمیر اینڈ ایسٹراگون جو ہوتے ہیں وہ انتظار کرتے رہتے ہیں کہ ہمیں انتظار کرنا چاہیے یا نہیں، مگر پھر بھی وہ اینڈ تک انتظار کرتے رہتے ہیں کہ کبھی نہ کبھی گڈوٹ آ جائیں گے۔ اس طرح گڈوٹ کو گوڈ سے ریفر کیا گیا ہے کہ گوڈ کا لوگ انتظار کرتے رہتے ہیں، اسی طرح یہ دو کریکٹر بھی گڈوٹ یعنی گوڈ کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ کبھی نہ کبھی ان کی زندگی میں آ جائیں گے اور ان کی ہیلپ وغیرہ کریں گے۔ اس ڈرامے میں سب سے زیادہ فوکس گڈوٹ پہ نہیں بلکہ ویٹنگ پہ کیے گئے، کیونکہ یہ لوگ انتظار کر رہے ہیں۔ گڈوٹ تو اس میں واضح طور پر نظر ہی نہیں آیا۔ لوگوں کو امید ہوتی ہے کہ گڈوٹ یعنی گوڈ ان کی زندگی میں آ جائیں گے، ان کی ہیلپ وغیرہ کریں گے، مگر وہ صرف انتظار کرتے رہتے ہیں۔ اس کی اگزامپل ایسے ہے کہ جیسے کہ ایک قیدی اگر جیل میں ہے نا، تو اس کے پاس کچھ اور کرنے کے لیے نہیں ہے، وہ صرف انتظار کرتا رہتا ہے کہ کبھی میری جیل سے رہائی ہو، وہ ویٹ کر رہا ہوتا ہے۔ اس کی زندگی کا مقصد صرف انتظار بن جاتا ہے۔ اسی لیے رائٹر نے بھی ویٹنگ فار گڈوٹ لکھا ہے۔ اگر اسے گڈوٹ مل جاتا تو وہ ویٹنگ فار گڈوٹ نہ لکھتا۔ اس کے لکھنے کا مقصد ہی یہی تھا کہ وہ ویٹ کر رہا ہے گڈوٹ کا۔ چلتے ہیں میجر کریکٹرز کی طرف، جن میں آ جاتا ہے فرسٹ پہ ولادیمیر، جسے پلے میں دیدی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ ایک انٹلیکچوئل کمپٹیٹو تھا اور ایسٹراگون سے زیادہ آپٹیمسٹک تھا۔ یہ ہر وقت یہ کوشش کرتا تھا کہ یہ جو ویٹنگ کر رہا ہے اس کو کوئی نہ کوئی پرپس دے سکے۔ سیکنڈ پہ آ جاتا ہے ایسٹراگون۔ ایسٹراگون کو پلے میں گوگو کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ مور فزیکل تھا، امپلسو تھا اور فوکس کرتا تھا باڈیلی نیڈز پر۔ پرون ٹو فورگیٹفولنس تھا، یہ اس میں ایگزائٹی تھی اور ڈسپیئر تھا۔ تھرڈ کریکٹر آ جاتا ہے پوزو جو تھا وہ ایروگینٹ تھا، ڈومینیرنگ لینڈ اونر تھا، یعنی کہ یہ لوگوں کو پراپرٹی وغیرہ دیا کرتا تھا۔ یہ لکی کو ایز اے سلیو ٹریٹ کرتا تھا۔ یہ ریپرزینٹ کرتا تھا اتھارٹی، پاور اینڈ ہیومن سیلفشنس۔ فورتھ کریکٹر آ جاتا ہے لکی کا۔ یہ پوزو کا سائلنٹ اور برڈن سرونٹ تھا، یعنی کہ یہ سارا پوزو کا بوجھ ہی اٹھایا کرتا تھا۔ اس نے پلے میں ایک فیمس مونولوگ ڈلیور کیا تھا جسے اسٹریم آف کانشیسنیس نان سینشیل کہا جاتا ہے۔ یہ ریپرزینٹ کرتا تھا کیوس آف تھاٹ۔ اور ففتھ کریکٹر تھا دا بوائے۔ یہ میسنجر فرام گڈوٹ تھا، یعنی کہ یہ گڈوٹ کا میسج لے کے آیا کرتا تھا اور لوگوں کو بتایا کرتا تھا۔ یہ کریکٹر شو کرتا تھا برنگنگ ہوپ کو اور ڈس اپوائنٹمنٹ کو۔ سکھ کریکٹر آ جاتا ہے گڈوٹ۔ یہ کبھی بھی اسٹیج پر اپیئر نہیں ہوا تھا، اس لیے یہ ریپرزینٹ کرتا ہے ہوپ کو، سیلیویشن اور میننگ کو۔ بہت سے کرٹک نے اسے ڈفرینٹلی انٹرپریٹ کیا ہے، کوئی اسے گوڈ کہتے ہیں، کوئی پرپس کہتے ہیں، کوئی لائف گولز کہتے ہیں۔ چلتے ہیں اس پلیز کی تھیم کی طرف، جن میں فرسٹ پہ آ جاتا ہے ایکسٹینشیلزم اینڈ ابسورڈیٹی۔ یہ بہت امپورٹنٹ تھیم ہے جو ایکسپلین کرتی ہے کہ لائف جو ہے وہ انسرٹین ہے، پرپس لیس ہے اور ریپیٹیٹیو ہے۔ اس پلے میں بھی ہر چیز بار بار ریپیٹ ہوتی رہی ہے۔ یہ ایکسپلین کرتا ہے ہیومن بینگ ٹرائی ٹو فائنڈ میننگ ان اے میننگ لیس ورلڈ۔ اس کا مطلب ہے کہ ہیومن بینگز جو ہے نا وہ میننگ لیس ورلڈ میں ہو کے بھی وہ میننگ کو تلاش کرتے رہتے ہیں، جو کہ ہے ہی میننگ لیس، ٹھیک ہے۔ جو سیکنڈ تھیم ہے ویٹنگ اینڈ ٹائم، یہ بہت زیادہ ہی امپورٹنٹ ہے کیونکہ یہ ویٹنگ ٹائٹل سے لیا گیا ہے، جو کہ ایکسپلین کر رہا ہے کہ ویٹنگ جو ہے وہ ایک میٹافر بنا ہوا ہے ہیومن لائف کے لیے اینڈ سرچ فار پرپس کے لیے۔ اسی طرح اس پلے میں ایسٹراگون اور ولادیمیر بھی ویٹنگ کر رہے ہوتے ہیں بنا کسی مقصد کے۔ تھرڈ تھیم ہے ہوپ اینڈ ڈسپیئر۔ جو کریکٹرز ہیں وہ کلنگ کر رہے ہوتے ہیں ٹو دی ہوپ دیٹ گڈوٹ ول ارائیو بٹ فیس اینڈ لیس ڈس اپوائنٹمنٹ، یعنی کہ اس میں جو کریکٹر ہیں وہ انتظار کر رہے ہیں کہ گڈوٹ آئے گا، مگر ایک بوائے آ کے بتا رہا ہے کہ گڈوٹ آج نہیں کل آئے گا۔ اس طرح کریکٹر جو ہے وہ پہلے امید لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ گڈوٹ آ رہا ہے، پھر وہ ڈس اپوائنٹمنٹ کو فیس کرتے ہیں کہ گڈوٹ آ رہا ہے یا نہیں آ رہا۔ پھر تھیم آ جاتی ہے فرینڈشپ اینڈ ڈپینڈنسی۔ ولادیمیر اور ایسٹراگون جو ہوتے ہیں وہ انٹر ڈپینڈنس ہوتے ہیں، ہائی لائٹ کر ہوتے ہیں نیڈ فار کمپینین شپ۔ جیسے کہ کریکٹرز ہوتے ہیں ولادیمیر اور ایسٹراگون، یہ پہلے ایک دوسرے کو نہیں جانتے، پھر وہ ایک دوسرے کے ساتھ باتیں شروع کر دیتے ہیں تاکہ وہ ٹائم پاس کر سکیں اور گڈوٹ کا انتظار کر سکیں، جس سے ان کے درمیان فرینڈشپ بن جاتی ہے۔ اس کی اور تھیم ہے اتھارٹی اینڈ آپریشن۔ یہ لکی اینڈ پوزو ریپرزینٹ کرتے ہیں۔ جو پوزو ہے وہ پاور ڈائنامک کو ریپرزینٹ کرتا ہے اور سوشل ہیرارکی کو۔ اسٹائل اینڈ ڈائنامک فیچرز، اس میں آ جاتا ہے منیملسٹ سیٹنگ، یعنی کہ پلے کی کوئی بھی سیٹنگ ایسی خاص نہیں تھی، ایک سنگل ٹری تھا اور ایک ایمپٹی اسٹیج تھا۔
सर्कुलर स्ट्रक्चर, इसमें जो एक्शन एंड डायलॉग थे वो रिपीट हो रहे थे, एम्फसाइज कर रही थी मोनोटोनी को। इसकी जो लैंग्वेज थी वो सिंपल, फ्रेगमेंटेड एंड ऑफन कॉमेडिक थी, जो ब्लेंडिंग थी ह्यूमर विद ट्रेजेडी के साथ। इसका जो प्लॉट था वो नॉन ट्रेडिशनल प्लॉट था, यानी कि इसमें कोई क्लाइमेक्स नहीं था, नहीं ना कि कोई रेजोल्यूशन थी। रिफ्लेक्ट करता था एब्सोर्डिस्ट फिलोसफी को। इसमें जो सिंबलिज्म है वो गुडोट की है, द ट्री, द वेटिंग रिप्रेजेंट करता था एक्सटेंशियल कॉन्सर्न्स को। इसका सिग्निफिकेंस इन लिटरेचर ये था कि ये वेटिंग एपिटोमाइजेस था द थिएटर ऑफ एब्सोर्ड से। ये इन्फ्लुएंस था एक्सटेंशियलिस्ट फिलोसफी से, जो कि कास्मेसार्ट्री की थी। और सेकंड है कि ये चैलेंज करता था ट्रेडिशनल थिएटर नॉर्म को विद इट्स लैक ऑफ एक्शन की वजह से, नैरेटिव क्लोजर की वजह से, और एम्फसाइज ऑन ह्यूमन फर्टिलिटी। थर्ड है कि ये राइजेस द philosophical questions about human existence, the passage of time and the search for meaning. होप उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो उससे रिलेटेड वीडियो का लिंक आप तक पहुँचता रहेगा। मेरी वीडियो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नए लेक्चर के साथ। अल्लाह हाफिज़।